अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैका या मौलाना या साहिबल अस्र वज़्ज़मान या बक़ियतल्लाहि फ़िल अरज़ीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। यंतम मोमिनीन मोमिनात यौम खिदमत अनुक पेशा पेश ईद सईद क़ुरबानी मुनासिबत का तबरीगो तहनिया दारज़बित ज़िलहिज्जेर चीज़ पोलेक से न शराफत अंगां से पिजक चिक ईद सईद क़ुरबानी नंग दी जहत पोलता से शब ईद क़ुरबान ना रोज़े ईद क़ुरबानी अमाल कुन चीन ज़रबो इंतखदमल्ला इशारा बायुत पाओ इंशाअल्लाह मकसदिन कि मफातिहुल जिनान अनुक मरहुम शेख अब्बास क़ुम्मी फ़यक़बुज़ शब ईद क़ुरबानी जगह अमल कुन चीन ज़रबोला इशारा बिन कसल मुलद दी छन पुजरना अज लयाली मुतबर्रिका व अज अन चहार शबीस की एहया अनहा मंदूबस बाबरकदिन मयत पिछन कुनी शित्यानुक नईन शब ईद क़ुरबान व दे छन भी शित्यानुक नईन की देनुक एहया बस इबादत खुदा यानुक शब्बेदारी बस दुक पयत पौ सुन्ना दिन छन भी होता खास रवायत योसियत माह रजबी अव्वली छन पो निसरिसिक माह शाबानी चौगई छन पो व शब ईद फितर व दोना वीरिसिक शब ईद क़ुरबान जिया दियनु एहया बायत पो यन तो इबादत खुदा yang दुआ दुरूद yang मशगूल जा पयत पो सुन्ना दिन नमी रहमत खुदा इज़गुन फया सुंसद व फया छचैन दिछन पहनो निसरिसिका ज़ियारत इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम सुन्ना दिन वसुमिरिसिका दुआए यादाइमल फज़ल अलल बरिया क्या तो शब जुमे जाज़र बदे यादाइमल फज़ल अलल बरिया या बासितल यदैन बिल अतिया या साहिबल मवाहिबिस सनिया सल्लि अला मुहम्मद व आलिहि खैरिल वरा सजिया वग़फिर लना या ज़ल उला फ़ी हाज़िहिल अशिया दुरस परचू ज़रबत पो सुन्नत दू शब ईद क़ुरबान अम्मा रोज़ ईद क़ुरबान दियम अमाल कुन चींजू ज़रबना दू लेक से न शराफत अंगां सोयत पी ईद सईद क़ुरबानी दी जगपो लेक से न शराफत अंगां सोयत पी जगचिक अल्लज़ी जअलतहु लिलमुस्लिमीन ईदा व लिमुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि ज़ुख़रन व शरफा व करामतन व मज़ीदा अहले बैत फरिज़ माये शराफत माये ज़ुख़्र करामत बस तांसपयोती व तमाम मुसलमान कुन गंगमी फर्ज ईद बस करार तांसपयोती जग चिगिन शाना शराफत अंगां सोयत पी जग आमाल कुन चीन ज़रबाना कसल मलद अव्वल गुस्ल अस्त गुस्ल तांबयोत पाओ दी जग पे सुन्नत मुअक्कद बाज़ उलमा शितनुगना हत्ता वाजिबी फदवायों से लदी बारे में निसिरिसिका नमाज ईद जिया ईद क़ुरबानी की ईद फित्र फ़यक़ पुना चोज़ला फ़यक़ रका निस मल्ला क्यों जमा अल्लाह शिरकत बनल हक़मूदो में न फुरादा न मैं मल्ला क्यों न चा मुश्किल में उनूत अनु अल्लाहुम्मा अहलल किब्रिया वल अज़मा ज़रबोती दुआ पुखा सुन्ना दिन दो में न कतो सलावत चितों यंग बाकी ज़िक्र चिज़रना चा मुश्किल में जुया दो व अलबत्ता ईद फित्री मुखालिफ ईद फितर अनुगता दुल्ला फ़यक़ बसा दुल्ला इफ्तार बचा दे के फ़यक़ बचा दियनुक फ़यक़ बस लजुक पे का इफ्तार बायुत पाओ दो सं कुर्बानी शे का अगर इफ्तार बन के तो दूर गल बाइल्लो सुवम सुमेरिसिका खानदान दुआ है कि वारिद शुदे पीश अज नमाज ईद व बाद अज़ान दुआ का तो वारिद सोसे ईद फित्री फ़यक़ ईद क़ुरबानी फ़यक़ दुल्ला या फ़यक़ रियबना कि दोनों अनुगना बेहतरीन पो सहीफ़े सज्जादिये 48वां दुआ पुना 46वां दुआ पो 48वां दुआ सहीफ़े सज्जादिया अल्लाहुम्मा हाज़ा यौमुन मुबारकुन ज़रदे के न शुरू सोसियत व दोना 46वां दुआ पो या मन यरहमु मन ला यरहमुहुल इबाद दू अगर के तो शोबू में न के तो दरे इंटरनेट सर्च बस क्यों ना अड़ी चाहिए 48वां दुआए सहीफ़े सज्जादिया इमाम सज्जाद ज़रतुं व 46वां दयामियों चाहिए चहारू मजबीर इसी का खानदान दुआए नुदबा ज़रबत पोसं सुन्ना दिन दियनुक व पंजुम गैर इसी का क़ुरबानी के सुन्नत मुअक्कदास क़ुरबानी तामयत पाओ
دیجا پر سنت مؤکد لیکن تاکید واسون کن عمل کنه انوگنه چیگین که قربانی بارم مسائل که تدون لنت خدمت لوریان و جب پسون کنین البته یه نکته چنگیز نزدی بارم باز عزیز کنی سوال بسیار تو ارزه بد که نتی عام طور اور چه باقی ایت سب درین چن از کیا جاک پوین زرین چی درین جوک ضربت دی مثلا درین روی فیتوک پر رگال بانا از کیا ایدی چن جوک دی نتی اور چه سقبات دی چن لا مثلا شب جمعه ضربت چوسپو جمعه چن پو جوکس بانا برسبت فیتوها شب جمعه ضربت دی چانا بعض عزیز لا دوسون زینتو که قربانی چن پو دونی دیانا رگوی فیتو ظهر رگال بانا چی سنجو قربانی چند پو جوکس بانا قربان تامویت پو دیانا یانو ینچا این زر بود پو آیا دو ینچی نیا من دو اگر چی ماتی زر چین اید پو جوکسی این دیارا چند پی کنا رگوی جاک پو رگال پیشین نکن رگال بانا ایموس پلا متا ایتی چند پو جوکسی این جیا لیکن دین قربان پو تامویت پو مدکمل لا روز دهو مارچ چی جگہ ذی‌الحجہ چی جگہ نیمامت پا دو قربان حساب چچمین زرد حتی موتو نیما شر بود سقبا دینا بین طلوعین زرد ادیانو حتی احتیاط چون چک بعض فقها کنی اشکال بید نیما شر رگب پنا تاموید پا مطا رگل بائی چانت چن لجوکسی این زرد قربان تاما حساب میشه چا و یک مسئله چیچیک اگر فرومینگ تازوین تاستاق چاین حقیقتا چاین آیا دو حساب چچینا یامین زربانا دو چنگ مشکل مد اگر که تو حقیقتا چاین نا فرومینگ تاستاق چاین نا قربان پنا داو یسکی نیتی که تانا کافین چانا دی جاق پینوک عمال مؤکد مستحب مؤکد کنیانا چیچیک قربان تاو مدد پو ششم توری گریسی که خواندن تکبیرات است تکبیرات که تو یونسیود ده تکبیرات کن مناین ودکن کلا فیق چوغیر گبنا منایم مدکن کن لا فیق چیر گبنا زربوت پو سنتی کسل مولد دیانا قربانی ظهر فیق پر گبنا جویا ظهر فیق پو شمس دیکن نظرچا دیکن عصری شامی خفتانی موتو یہ دیا تر پیکا منایم مدکن کن لا ذی‌الحجہ چونی سی موتو چاقپا موتو یہ فیق پو آخری انزرد هر فیق چانه فیق چوش چاین دیر گب نظر بود پو سنتین و منایم یدکن کن لا چکسومی ذی‌الحجہ چکسومی موتو یہ فیق پو چاقپا خواه چوغا چاین لویا دی تکبیر کن زربا اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد اللہ اکبر علی ما ہدانا اللہ اکبر علی ما رزقنا من بہیمت الانعام والحمد للہ علی ما ابلانا دی تکبیر پو حرف فیغر یبنا زربا چیزوں تنگ منایم مدکن کلا دینا ایتی ظهر فیغ پی کرده چایا هر فیغر یبنا ظهر فیغر یبنا عصر فیغر یبنا یعنی پیشین دیگاری شام خفتانی موتوگی حتی سنتی فیغر یبنا اگر زرنا من ریال با لو دو من دواجی فیغونی ریاب نظر چا جیا چونی سی جاگی موتوگی فیغ پسقپا دو زر باید پا سنت انزره دیون اعمال کتو کی مفاتیح اشیپ الشیخ عباس قمی رحمت اللہ علیہ فی اقض مفاتیح انکم مسوسد انشاءاللہ ینتان پھر بھی مراجعہ بچا دی اعمال کن متن گنگما مل لکھوں موید پی خدا تبارک و تعالی از توفیق شزد بشک انشاءاللہ متی مل لکھوں موید پی اعمال عبادات کن کھری درگاہ لقبول سو سے آخرت ذخیرنا تون قرار شوگ حاجاتن گون گنگمی روا شوگ گنگمی حق انک دعا بچر گل کھن سن کھن گنگمی مینا مشکلات پریشانی و کھن مریض مرزا گنگمی حق انک دعا بچا حقیری طرفنا ینتن گنگمی کن التماس دعا والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.